बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, इस वीडियो में बताया जाएगा कि दुआ और बद दुआ में क्या फ़र्क है और किसी के ख़िलाफ़ बद दुआ करने से क्या होता है। नहायत मालूमाती वीडियो है, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। सैयदना मरूफ करखी रहमतुल्लाह अलैह अपने साथियों के हमरा दरिया दजला के किनारे जा रहे थे कि रास्ते में लोगों का एक गिरोह रक्स व सुरूर और शराब नोशी वगैरह में मसरूफ़ था। ये माजरा देखकर आपके साथियों ने आपसे अर्ज़ की कि दुआ कीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला इन लोगों को गर्क कर दे। आपने हाथ बुलंद फरमाए और कहा कि या अल्लाह, जिस तरह ये लोग इस जहान में ऐशो खुशी से ज़िंदगी गुजार रहे हैं, अगले जहां यानी आखिरत में भी इन्हें ऐशो इशरत नसीब फरमा। आपके साथियों ने अर्ज़ की कि हजूर, आपने जो किया हम सब समझ नहीं सकते। आपने फरमाया, जिससे दुआ की है वो इस राज को बखूबी जानता है कि वो नौजवान शराब छोड़कर आपकी खिदमत में हाजिर हो गए और आपके हाथ पर बैत करके बुरे कामों से तौबा ताइब हो गए। इसके बाद आपने अपने साथियों से फरमाया, तुमने देखा कि किसी के दर्द बगैर और किसी किस्म की कोई तकलीफ़ पहुँचे बगैर ही हमें हमारी मुराद हासिल हो गई। दुआ हमारी ज़िंदगी की अहम इबादत है और अपने रब करीम से हाजत मांगने का अहम और आसान ज़रिया है। दुआ की कबूलियत अल्लाह तबारक व तआला ने अपने ज़िम्मा करम पर ली है। चुनाचा अरशाद बारी ताला है, मुझसे दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआओं को ज़रूर कबूला करूँगा। वो जिसमें अपनी या किसी और की भलाई, खैर ख्वाह है या नफ़ा शामिल होता है, जैसे या अल्लाह मुझे नेक बना दे, या अल्लाह मेरी रोज़ी में खैर व बरकत अता फरमा, या अल्लाह मेरे बेटे को बीमारी से शिफा दे, या इलाही हमारा कर्ज उतर जाए वगैरह। और दूसरी वो जो खुद अपने या किसी और के ख़िलाफ़ मांगी जाती है, इसे बद्दुआ कहा जाता है। जैसे कि अल्लाह करे कि फ़लाँ का एक्सीडेंट हो जाए, वो इसका महताज हो जाए, अल्लाह करे इसके घर को आग लग जाए, इसको कोई रिश्ता ना दे और सारी ज़िंदगी ऐसे ही रहे। दो किस्म की दुआओं का जिक्र कुरान पाक में इन अल्फाज में किया गया है और आदमी करता है जैसे ही मांगता है। और हज़रत सैयदना सईद बिन जुबैर रहमतुल्लाह अलैह के पास एक मुर्गा था। रात के वक्त जब वो अजान देता तो आप उठकर नमाज पढ़ते थे। एक रात इसने अजान ना दी और वो नमाज के लिए भी ना उठ सके। सुबह उठकर आपको इस मामले का बड़ा सदमा पहुंचा और आपने कहा कि आज मेरे मुर्ग को क्या हो गया, अल्लाह इसकी आवाज़ ख़त्म कर दे। चुनाचा इस रोज़ के बाद कभी किसी ने इस मुर्ग की आवाज़ नहीं सुनी। हज़रत जुबैर रहमतुल्लाह अलैह की वालदा ने फरमाया, बेटा अब कभी किसी के लिए बद दुआ मत करना। इस्लामी तलीमात के मुताबिक तमाम मुसलमान एक जिस्म की मानद है। जिस्म के एक हिस्से में तकलीफ़ होती है तो पूरा बदन तकलीफ़ महसूस करता है। तो फिर क्या वजह है कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के ख़िलाफ़ बद दुआ करने लगता है। देखा जाए तो इसका गुस्सा, हुस्न, बग़्ज़ और कीना सामने वाले का जालिम और गुनाहों में मुब्तला होना हो सकता है। किसी मुसलमान के लिए नाहक बद्दुआ करना जायज़ नहीं है, बल्कि किसी के हक़ में किसी मुसीबत के आने की तमन्ना करना भी जायज़ नहीं है। एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर इतना हक़ है कि वो इसके लिए अल्लाह तबारक व तआला से खैर ख्वाह आफ़ियत की दुआ करे, ना कि इसके हक़ में बद्दुआ करे। अलबत्ता शरीयत ने बाज़ सूरतों में बद्दुआ की भी इजाज़त दी है। चुनाचा मज़लूम के लिए जालिम के ख़िलाफ़ बद्दुआ करना जायज़ है, लेकिन इस सूरत में भी इसे माफ़ करना अफजल है। फिर अगर सालिया मुसलमान हो तो इसमें एतदाल ज़रूरी है कि जितना जालिम ने जुल्म किया इसके ख़िलाफ़ बद्दुआ करे, और अगर जालिम काफर हो तो इसके ख़िलाफ़ मतलका और बद्दुआ करने की इजाज़त है। जिस तरह चाहे इसी तरह कफ़ार के ख़िलाफ़ या जालिम और बेदीन हुक्मरान के ख़िलाफ़ या किसी बदअक़ीदा शख्स के ख़िलाफ़ भी बद्दुआ करना जायज़ है। अगर किसी काफर के ईमान ना लाने पर यकीन हो और इसके जीने से दीन का नुकसान हो तो ऐसे शख्स पर वो इसके मरने की बद्दुआ करना दुरुस्त है। मुसलमान के लिए बद्दुआ की चंद सूरतें हैं। नंबर 1, अगर मुसलमान किसी पर जुल्म नहीं तो इसके लिए बद्दुआ नहीं करनी चाहिए, बल्कि हिदायत करे कि जो गुनाह करता है छोड़ दे, और जालिम है, अज़ाए तकलीफ़ पहुँचती है तो इस पर बद्दुआ में कोई हर्ज नहीं।
نمبر 2، کسی مسلمان کے لیے وہ ہرگز بد دعا نہ کرے کہ تجھ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب نازل ہو اور وہ آگے جہنم میں داخل ہو، کیونکہ حدیث مبارکہ میں اس عمل سے منع کیا گیا ہے۔ نمبر 3، کسی ظالم سے امید توبہ اور ظلم کی امید نہ ہو اور اس کا نہ لین تو انہوں نے مخلوق کے حق میں اچھا ہو تو ایسے شخص پر بد دعا درست ہے۔ نمبر 4، ظالم کے خلاف چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس نے اپنے اوپر ظلم کرنے والے کے لیے بد دعا کی تو اس نے اپنا بدلہ لے لیا۔ نمبر 5، جس نے کسی پر ظلم کیا ہو تو اتنی بد دعا دے جتنا ظلم کیا ہے، اس سے آگے مت پڑے اور اس کی طرف سے تکلیف پر صبر کرے اور درگزر سے کام لے تو یہ اس کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ رسول اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اپنے آپ کو اور دوسروں کو بد دعا دینے سے روکا ہے، چنانچہ ارشاد فرمایا کہ تم نہ اپنے آپ کو بد دعا دو اور نہ اپنی اولاد کو بد دعا دو اور نہ اپنے اموال کو بد دعا دو، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ وہ گھڑی ہو جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے جس عطا کا بھی سوال کیا جائے تو وہ دعا قبول ہوتی ہے۔ حضرت سیدنا زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھ رہے تھے کہ کسی نے ان کا گھوڑا چوری کر لیا جس کی قیمت 1000 درہم تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اسے پکڑنے کے لیے نہ تو نماز توڑی اور نہ ہی پریشان ہوئے۔ کچھ لوگ تسلی دینے کے لیے آئے تو فرمایا کہ میں نے اسے گھوڑا کھولتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ عرض کی گئی کہ آپ نے اسے بتایا کیوں نہیں؟ فرمایا میں گھوڑے سے زیادہ پسندیدہ کام نماز میں مصروف تھا۔ لوگ چور کے لیے بات واضح کرنے لگے تو فرمایا کہ اسے بد دعا نہ دو، اچھی بات کرو، میں اسے اپنا گھوڑا صدقہ کر چکا ہوں۔ ظالم کے خلاف بد دعا کرنا چاہے تو اس کے اہل خانہ کو اس میں شامل نہ کرے جب تک وہ ظالم کے ظلم کے ذمہ دار اور اس کے ساتھ شریک نہ ہو۔ ظلم کرنے اور مظلوم کی باتوں سے بچنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مظلوم کی بد دعا سے بچو، کیونکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنا حق مانگتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ حقدار کو اس کا حق سے منع نہیں کرتا۔ ان پر فرمایا مظلوم کی بد دعا قبول ہے اگرچہ وہ فاجر ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ اس کا ظلم تو اس کی اپنی جان پر ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، تم اپنے رب سے گر گرا کر اور آہستہ واز اس طرح دونوں طریقوں سے دعا کیا کرو، بے شک وہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ مفسرین نے اس آیت مبارکہ کو ادب دعا میں لکھا ہے اور اس کے بارے میں ناحق دعا بتایا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ کسی کے لیے ناحق بد دعا کرنے لگا۔ اچھی کی دعا کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے سب کو سنتا ہے، جس کے لیے دعاؤں کی قبولیت بھی ممکن ہے، اسی لیے کسی کو بد دعا دینے سے منع کیا گیا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وقت دعا کی قبولیت کا ہو، یہ بھی ممکن ہے، اس لیے کسی کو بد دعا دینے سے منع کیا گیا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے وہ دعا کی قبولیت اور بد دعا قبول کر لی جائے۔ اسلام کے آداب میں کسی مسلمان کے لیے ناحق بد دعا کرنا جائز نہیں، بلکہ کسی کے لیے دنیا و آخرت کی نصیحت کرنے کی تمنا کرنا بھی ناجائز ہے۔ سوائے اس صورت کے عالم یا جابر کے لیے دعا کیجیے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اللہ کسی کی بری بات کا واضح ثبوت کہنا پسند نہیں کرتا سوائے اس بات کے جس پر ظلم ہوا ہو۔ اسے ظالم کا ظلم ظاہر ہونے کی اجازت ہے اور اللہ خوب جاننے والا اور سننے والا ہے۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ ظالم و جابر کے حق میں مظلوم کی بد دعا کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ کسی کو ناحق بد دعا دینا، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اچھا مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔